अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तीन में खुश आमदीद। तीन के इस सेट पे हमने एक बड़ी लंबी ब्रेक ली और उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। तीन का मकसद यही था कि रिपोर्टर्स जो फील्ड में काम करते हैं वो सियासत के हवाले से, अदालत के हवाले से जो भी हैपनिंग्स हो रही हैं मुल्की सियासत पे, नेशनल लेवल पे, उसमें जो इनसाइड स्टोरीज़ हैं, उसका जो बैकग्राउंड है, वो इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम आप तक पहुँचाते हैं। ये सिलसिला कुछ अरसे के लिए रुक गया था। ज़ुबैर अली ख़ान और उमर जट, जैसे कि आपको पता है कि वो उनको मुल्क से बाहर जाना पड़ा, तो अब इस सिलसिले को दोबारा से शुरू कर रहे हैं आज हम। और रिपोर्टर्स जो उनको रिप्लेस करेंगे उसमें हमारे साथ फ़हीम अख्तर मलिक साहब हैं। ज़ाहिर आप उनको जानते हैं, इनका अपना यूट्यूब चैनल भी है और इस्लामाबाद में सहाफ़त करते हुए तकरीबन 1.5 दहाई इनको गुजर चुकी है। और इलेक्शन कमीशन इनका जो असल जो स्पेशलिटी है वो इलेक्शन कमीशन को बड़ा क्लोजली कवर करते हैं, लेकिन फिर ज़ाहिर है पीटीआई को भी एक अरसे से कवर कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को कवर करते रहे, तो इनसाइड स्टोरीज़ और मजहबी जमातों में भी बड़ी ज़बरदस्त ग्रिप है इनकी। और बहुत अच्छी अच्छी खबरें अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर भी और ट्विटर के ऊपर भी देते हैं। तो अब वो तीन का हिस्सा होंगे। फ़हीम अख्तर मलिक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। और हमारे अपने वसीम मलिक साहब जो पहले भी यहाँ पे अपीयर होते रहे, और ये फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1 मरीम नवाज़ खान के साथ इनका जो चैनल है ज़ाहिर एक बड़ा ज़बरदस्त, तो वो भी इसी एक साथ ही ये सफ़र शुरू हुआ था। और अब वसीम मलिक साहब को हम जहमत देंगे कि वो भी इस हमारे सफ़र में अब हमारे साथी बने। और इसके अलावा सर चोई साहब, वो भी मेरे साथ वीडियोस करते रहे, वो भी बड़े ज़बरदस्त साफ़ी हैं, वो भी तीन का हिस्सा रहेंगे। तो आज बाकायदा तौर पर वेलकम आप दोनों को, और ख़बरों से ही आगाज़ करते हैं। फ़हीम भाई ज़रा बताएं ना, कुछ नई खबर दें लोगों को, जो लोग तलाश करने के लिए यूट्यूब के ऊपर आते हैं या सोशल मीडिया सर्च करते हैं। मेरे ख्याल में मैं खबर देने से पहले मेरे ख्याल में मलिक वसीम साहब से हमें आज पूछ लें, क्योंकि आज इमरान खान साहब का केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि उनका जो 190 मिलियन पाउंड वाला केस था। अब इमरान खान जो कैद हैं वो सिर्फ एक इस केस की वजह से मेरे ख्याल में वो इस वक्त ज़्यादा रेलिवेंट और ये लग नहीं रहा था। मलिक साहब ये बताएं, उसके बाद फिर हम 2 एक्सक्लूसिव स्टोरीज देंगे जो आपको ये बताएंगी कि इस वक्त पीटीआई चला कौन रहा है, और पहली दफ़ा एक बड़ा एतराफ़ किया गया है। तीन वापस आ गया और इस पे इंशाल्लाह लोग अब रेगुलर देखते रहेंगे। और तीन का जो काम था मेरे ख्याल में वो लोग जानते हैं कि किस तरह का था। यहाँ जो 2 लोग बैठा करते थे उनको हम मिस भी करते हैं, और उनका काम जिस तरह से ज़बरदस्त था। फ़हीम साहब आपने रिप्लेस किया, चलें हम भी कभी ना कभी आते रहेंगे। तो खैर ये सिलसिला अब चलता रहेगा। बात करते हैं अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की। देखिए इस वक्त सियासत तो एक ही शख्स पे हो रही है, और उस शख्स का नाम इमरान खान है, जो कि अडयाला जेल में बैठा है। जेल में रह कर भी वही सियासत कर रहा है, उसी के नाम पे ही सियासत हो रही है। ये एक पैटर्न चला आ रहा है। हम गुज़श्ता 2, 2.5, 3 बरस का देखें तो इमरान खान को अब तक 300 से ज़ायद मुकदमात में नामज़द किया गया, और उसमें कोई 5-6 मुकदमात में तो सज़ाएँ पूरी हो चुकी हैं, सुनाई जा चुकी हैं, पूरी हो गई कह रहा था। तो ऐसे में एक मुकदमा जिसका गालबन इसी साल के आगाज़ में फ़ैसला सुनाया गया था, वो अलकादर ट्रस्ट केस 190 मिलियन पाउंड वाला मामला था। इमरान खान साहब को मैक्सिमम 14 साल की सज़ा, बुशरा बीबी को 7 साल की सज़ा सुनाई गई थी। और उसके बाद फिर जब वो अपील की स्टेज पर मामला आना था तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आना था, इस्लामाबाद की मातहत अदलिया ने वो फैसला सुनाया। तो आपको याद होगा कि जब वो फैसला सुनाया गया था ना, उसको भी रोज़ बरोज़ इल्तवा में डाला जा रहा था, और जज साहब फैसला सुनाने की तारीख अनाउंस नहीं करते थे। वो कुछ साफ़ी कर देते थे कि आज जज साहब फैसला नहीं सुनाएंगे। और उसके बाद फिर ये हुआ कि उसी वक्त से ही हमारी ये वो कहते हैं ना कि एक साफ़ी की सिक्स सेंस होती है, वो खटकती है कि क्यों, मतलब फैसला आ चुका है, कन्विक्शन हम सबको नज़र आ रही है, क्यों नहीं सुनाया जा रहा। तो उसकी जो एक वजह उस वक्त हमें समझ आई थी, वो एग्जैक्टली वैसा ही हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट तब मैनेज की जा रही थी, हाँ, तब वो प्रोसेस कुछ जजेस नए लाए जाने थे, तो जानबूझ के फैसला लेट किया जा रहा था ताकि जब अपील की स्टेज पर आए तो फिर हमारे कुछ ऐसे हीरे जिनको हमने अभी सोचा हुआ है वो जब यहाँ पे बैठे हों। जनवरी के इख्तिताम पर गालबन अपील आ चुकी थी, या फरवरी के पहले हफ्ते में, तब से लेकर आज हम सितंबर में बैठे, एक समात नहीं हुई। दरमियान में मुतादिद मौके आए, समात का एक मरतबा आगाज़ हो गया। सलमान ज़फ़दर साहब इमरान खान के वकील हैं, वो कहते हैं कि यार फैसला आप जो मर्जी दे दीजिए, मुझे एक समात का हक तो दीजिए, मैं कोई दलाइल तो दूं। सही है। एक मरतबा समात होती है, नैब जो कि बिल्कुल साथ ही एक इदारा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उसको 7 दिन बाद नोटिस मौसूल होता है और वो अपने प्रोसिक्यूटर के लिए वक्त मांग लेता है। अच्छा, उससे कबल वो अपना एक नोटिफिकेशन जारी कर चुके होते हैं कि ये वो नाम है जो इस मुकदमे में प्रोसिक्यूटर होंगे हमारे, लेकिन उससे भी मुकर जाता है। डेट दे दी जाती है सरफराज डोगर साहब की जानिब से। दोबारा जब नैब आता है
کیس کی سماعت ہونی ہوتی ہے تو ایک جج صاحب چھٹی پہ چلے جاتے ہیں. اور دنوں آپ کو یاد ہوگا کہ علیمہ خان صاحبہ آئے روز اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچی ہوتی تھی, تاریخ ملنی ہے نہیں ملنی, وہ پوری جدوجہد چل رہی تھی. اس کے بعد پھر گرمیوں کی تعطیلات آ گئی تھی. مین وائل ایک ارلی ہیئرنگ کی درخواست ہوتی ہے کہ آپ کی کوئی درخواست سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو رہی, تو پھر آپ ایک سی ایم اے ارلی ہیئرنگ درخواست کے جلد سماعت کے لیے متفرق درخواست, اس پہ آج کے روز سماعت ہوئی ہے. صحیح ہے. آج فیصلہ بڑا دلچسپ آیا, آپ نے یہ دیکھنا ہے. جسٹس سرفراز ڈوگر نے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کو کہا ہے کہ عمران خان کے کیس جلدی سماعت کے لیے مقرر کرو. سبحان اللہ. یہ فیصلے میں لکھا ہوا ہے, یہ فیصلہ یہی ہے نا, فیصلہ یہی ہے نا, فیصلے میں لکھا تو نہیں لیکن اچھا وسیم بیسیکلی انہوں نے چیف جسٹس آفس کو کہا ہے یا پھر وہ جو صحیح ہے کہ ان کے سامنے مقرر کیا جائے. ڈیلنگ ٹیکٹکس ہے. چلیں مقدمہ لگ بھی گیا, ان ججز نے تو ان سے تو کوئی انصاف کی امید تو نہیں ہے, تو پھر کیا ہوگا, کیا مطلب ارلی ہیئرنگ ہو جائے گی؟ پیرالل آپ کو امید ملتی رہی ہے. آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے عمران خان کو جب ضمانتیں ملی 9 مئی کی, آپ 9 مئی کا ٹرائل نہیں کر رہے. ایک پیٹرن جس کی شروع میں نے بات کی تھی کہ ایک مقدمے میں آپ ضمانت دے دیں گے, سزا معطل کر دیں گے یا بری کر دیں گے, تو یہ انشور کریں گے کہ اس سے پہلے ایک اور مقدمے میں کنوکشن ہو جائے. جی جی. اور وہ توشہ خانہ چل رہا ہے 2, یہ ٹیکنیکلی تیسرا مقدمہ ہے توشہ خانہ کا. اور اس میں اب تک جو 24 گواہان ٹوٹل ہیں, 16-17 پہ جرا مکمل ہو چکی ہے, اور یہ مجھے 4-5 یا میکسیمم 6 سماعتوں کا کیس لگ رہا ہے. جب اس میں کنوکشن ہو جائے گی تو پھر یہ کیس بھی سماعت کے لیے مقرر ہو جائے گا, اور اس میں عمران خان صاحب کو ریلیف بھی مل سکتا ہے. دیکھیں عمران خان کی رہائی نہیں ہونی, لیکن عمران خان کا جو یہ جو جوڈیشل پروسیس ہے اس کے اندر عدلیہ کا کردار اور جس طرح کے فیصلے جو آپ بات کر رہے تھے وہ سامنے آ رہے ہیں, تو یہ چلے یہی بہت ہے, یہی ٹیک ہوم یہی ہے. کیونکہ باقی تو آپ اگر یہ ایکسپیکٹ کریں کہ عدالتوں سے عمران خان کی رہائی ہونی ہے, وہ نہیں ہونی. وہ ایک آپ کو پتا ہے کہ کیا ریزن ہے, ناممکن سی بات ہے, وہ ممکن ہی نہیں ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. بالکل ایسے. سو لالا یہ تو چلیں بات ہے. اب عمران خان کی رہائی ظاہر ہے جہاں جائیں لوگوں کا ایک ہی سوال ہوتا ہے, ظاہر ہے, اور اس کے جو طریقہ کار ہیں جس میں پہلا یہ ہے کہ وہ عدالتوں سے رہا ہوں, کوئی امید نہیں ہے جیسے وسیم ملک صاحب نے بتایا. دوسرا ہے کہ جی کوئی عوامی احتجاج ہو. وہ بھی علی امین گنڈا پور صاحب کو کہا ہے کہ جی آپ ستمبر میں ہر صورت جلسہ آپ نے کرنا ہے. آج 11 ستمبر ہو چکی ہے, ابھی تک تاریخ کا اعلان نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے, یہ آ گئی. دوسرا تیسرا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ مذاکرات کے ذریعے کوئی بیک ڈور چیزیں ہوں, اس کا بھی فی الحال کوئی چیز نہیں چل رہی ہے. تو کیا ہو کیا رہا ہے پھر آگے, واٹس دا وے فارورڈ؟ دیکھیں اس طرف جانے سے پہلے تھوڑا سا ہم بات کرتے ہیں. چند دن پہلے تحریک انصاف کی ایک پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوتا ہے خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد میں. اچھا. اس اجلاس کی صدارت کرتے ہیں بیرسٹر گوہر, اور خصوصی طور پر شرکت کرتے ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈا پور. اچھا. سارے پارلیمنٹیرینز اس میں, ایم ایل ایز, سینیٹرز کچھ تھے, کچھ ایم پی ایز تھے جو ادھر موجود تھے, وہ سب اس کے اندر شرکت کرتے ہیں. اور جو عمران خان صاحب کی طرف سے ہدایات ملتی ہیں, 3-4 ہدایات تھیں. ایک یہ تھی کہ ایک تو اپوزیشن لیڈر سینٹ کے اندر ہوں گے جناب علامہ ناصر عباس صاحب, محمود اچکزئی قومی اسمبلی میں ہوں گے, قومی اسمبلی کی کمیٹی سے آپ نے ریزائن کرنا ہے, علی امین کو کہیں کہ آ کے مجھے ملیں, اور ستمبر میں آپ نے پشاور میں جلسہ کرنا ہے. صحیح ہے. یہ 4-5 ہدایات جو اس وقت آتی ہیں, اس کے اوپر میٹنگ ہوتی ہے. اب اس میٹنگ کے اندر علی امین خان گنڈا پور, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو نہیں ہونا چاہیے تھا, کیونکہ پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ تھی جس نے سینٹ اور قومی اسمبلی کے اندر عمران خان صاحب کے معاملات کے اوپر کریں, لیکن وہ آتے ہیں, وہ بیٹھتے ہیں, اور اس کے اندر پرسن یا ویڈیو لنک پہ؟ نہیں ان پرسن. اچھا. ان پرسن تصاویر موجود ہے, میں آپ کو دوں گا, ہم نے تھمبنیل وغیرہ پہ یا اس کو ساتھ ہم نے چلا کر تصویریں بھی دے دوں گا. اس کے اندر وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ایک بات کرتے ہیں جو کہ پہلی دفعہ ہوئی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ میں جو وزیر اعلیٰ بنا بیٹھا ہوں, یا جو خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, یہ عمران خان کی وجہ سے یا پھر پی ٹی آئی یا آپ لوگوں کی وجہ سے نہیں ہے. اچھا. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ حکومت اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے ہے. اچھا. وہ کہتے ہیں کہ 22 سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کے ایم پی ایز ہیں, انہوں نے اپنے ایفیڈیوٹس اسٹیبلشمنٹ کو دیے ہوئے ہیں. الیکشن میں جو لوگوں نے دیے تھے, دیے ہوں گے, کچھ نے دیے. 22 سے زیادہ ایم پی ایز, وہ یہ کہتے ہیں 22 سے زیادہ ایم پی ایز کے جو ایفیڈیوٹس ہیں وہ ان کے پاس ہیں. صحیح ہے, ہوں گے. آپ کی وجہ سے کے بھی ہیں 26ویں ترمیم پہ, وہ سارے. آپ کی وجہ سے نہیں ہوں میں, وہ کہتے ہیں میں خان کی وجہ سے یا پھر آپ کی وجہ سے نہیں ہوں, اگر میں وزیر اعلیٰ بیٹھا ہوں تو ان کی وجہ سے بیٹھا ہوں. بات تو درست کر رہے ہیں وہ, لیکن اس کا اعتراف نہیں کر رہے. دیکھیں درست بات اعتراف کر رہے ہیں پارلیمانی پارٹی کے اندر, حقیقت بتا رہے ہیں. دیکھیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ میں عمران خان کو ملنے نہیں جا رہا, اس کا مقصد کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں مجبور ہوں نا.
मैं नहीं जा रहा मिलने, हाँ, मतलब मैं clear उसकी है। वजह से नहीं बैठा यहाँ हाँ। पर, मैं वहां नहीं, इसका मतलब ये है मैं इमरान खान को मिलने नहीं जा रहा। दूसरा, मैं जलसा करने नहीं जा रहा, जो जो मुझे रोका जा रहा है, जिन जिन कामों से मैं वो करूंगा, जो खान कह रहा है वो मैं नहीं मानूंगा। सही है, और अच्छा, उनकी बातों इसके का अलावा- मकसद यही है। अच्छा, इसके अलावा एक और इसका पहलू ये है कि इसने सबको डाउटफुल कर दिया, जितने ही एमपीएस हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। अब देखें इसको कंफर्म किस तरह से हम कर सकते हैं, वो इस तरह से कर सकते हैं कि जब आप सेनेट के इलेक्शंस खैबर पख्तूनख्वा में हुए हैं, आपने 6 सीटें ले ली, आप 7 ले सकते थे, आप 8 की तरफ भी जा सकते थे अगर आप फार्मूले के लेकिन तहत आप जाते। opposition के लेकिन साथ आप बैठे। वहां पर खुद रहे और आपने 6 सीटें अपने रखी और बाकियों को उनको दिया, यानी कि जो आपने 15, 20, 22 वोट आपने जो आपके आ सकते थे, जो आपने ज़्यादा दिलवाया मुराद सईद वगैरह को, तो वो उसे एक और सेनेटर बनवा सकते, लेकिन आपने उनको दिया क्योंकि वो उनके कोटे का आना था। ऐसे तो ही ये इसको कंफर्म करें। अच्छा, लेट्स सपोज यहाँ पर मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर लीडरशिप बैठी हुई थी, अगर वो मैनेज नहीं है, कंप्रोमाइज़ नहीं है, तो उनको चाहिए था कि वो अली अमीन से ये कहते कि ठीक है, जितने हमारे अपने बंदे हैं, जितने हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के अपने वोटर हैं या एमपीएज हैं जो उनके हैं, वो खड़े हो जाते हैं, साइड पे हो जाते हैं, और जो हैं वो उनके साथ चले जाएं। फिर वहाँ पर हम देखते हैं कि मौलाना फजल रहमान जो कहते हैं एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर तनकीद करते हैं, सख्त तनकीद करते हैं, फिर वो देखते हैं कि क्या उनके साथ मिलकर वो हुकूमत बनाते हैं या नहीं बनाते। सही है। कम से कम एक पोजीशन क्लियर तो करें। अब सबको डाउटफुल कर दिया। पॉइंट ये है कि उन्होंने इतराफ़ किया है कि ये हमारी वजह, मतलब मैं मजबूर हूँ और इमरान खान की वजह से ये हुकूमत नहीं है। ये बड़ा एतराफ़ है। ये बड़ा एतराफ़ है। और देखिए फिर वो उन्होंने ये कहने की कोशिश की कि अगर वो एस्टैब्लिशमेंट कहती है कि मिनरल्स चाहिए तो मिनरल्स देने पड़ेंगे। वो चाहते हैं फाटा चाहिए, वहाँ डिस्कशन हुई है। जी, वो चाहते हैं फाटा चाहिए तो फाटा देना पड़ेगा। क्योंकि चंद दिन पहले जो उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की थी, मैंने उनसे सवाल किया था मैंने उनसे सवाल किया था कि फाटा का रीमर्जर किया जा रहा है, यानी कि एक्स फाटा का रीमर्जर किया जा रहा है, आप चीफ मिनिस्टर हैं, 2/3 मेजॉरिटी के साथ आपको करारदाद मुतल्लिका सूबाई असम्बली पास करेगी, तब जाकर आईनी तरमीम होगी, और फिर वो अगर रीमर्जर होता है तो होगा। तो उन्होंने एक नया आइडिया दे दिया, नया ऑप्शन दे दिया। वो ये फरमाते हैं कि रेफरेंडम करवा दें, और रेफरेंडम में जो आवाम की राय आएगी, फॉर्म 47 वाला रेफरेंडम हो जाएगा, वो जो है हम एक्सेप्ट करेंगे। और कौन रेफरेंडम कराएगा, तरीकाकार तो यही है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान करवाते हैं। फॉर्म 47 कराने वाले जनाब सिकंदर सुल्तान राजा बैठे हैं। तो ये इंटेंशन शो कर रही है जो आपने बात की कि ना, देखिए पार्लिमानी पार्टी की सो बेसिकली 22 एमपीएस को अब आगे जवाब देना पड़ेगा कि हमने कौन है, कौन 22, मैं वही कह रहा हूँ वो कौन है। आपने सबको मशकूक कर दिया, इंक्लूडिंग अली अमीन खुद। अच्छा, एक क्लियर सवाल करें मेरा आपसे है। क्लियर, जी प्लीज। एक सवाल मेरा आपसे है। उससे पहले एक कमेंट जो कि आपने फाटा मर्जर का कहा ना, ठीक है, अगर आजकल समझ भी आ रहा है कि गुफ्तगू में कि ये इसकी ख्वाहिश का इजहार है जी, और जब ये होगा, जब कहा जाएगा तो फिर कर भी लिया जाएगा, बिल्कुल। लेकिन उसके लिए ब्रूट मेजॉरिटी, उसके लिए भी ना एक बड़ा क्लासिक इनके पास तरीका मौजूद है, विदाउट अ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, बगैर किसी केपी असम्बली के। उसके 25वीं आईनी तरमीम में फाटा उसको मर्जर था। 25वीं आईनी तरमीम चैलेंज हो चुकी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तब हो चुकी थी, खैर वो अभी तक ज़ेर इल्तवा है। ओह, तो बस आईनी बेंच। और मैं आपको एक दिलचस्प बात बताऊं, एक उसकी वजह से बहुत सारे इश्यूज हो सकते हैं। नहीं, एक सवाल है ना, सुने, उसमें मैं आपको एक और बात बता रहा हूँ। आईनी बेंच के जो सरबराह हैं जैसे समीनुद्दीन खान, उन्होंने एक केस में ये ऑब्जर्वेशंस दे रखी हैं कि हम चल रहे हैं सीक्वेंस के मुताबिक, पुराने केसेस को टेकअप पहले कर रहे हैं, तो 26वीं से पहले हम 25वीं का फैसला करेंगे। तो 25वीं तरमीम कल समाअत के लिए मुकर्रर हो, अभी काज लिस्ट आ जाए। लेकिन उससे बड़े मसाइल पैदा होंगे। देखिए मसाइल कैसे हो सकते हैं? मसाइल ही तो पैदा हुए उन्हीं फैसलों की वजह से। अगर सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच अंडू कर देता है 25th अमेंडमेंट को, तो उससे इश्यूज पैदा ये होंगे कि सेनेट में तो अब फाटा की नुमाइंदगी खत्म हो गई है, सेनेटर्स की। लाला इधर सेनेट महदूद हो गया, कोई असेंबली की रिप्रेजेंटेशन नहीं रही है 1.5 साल तक। सर सेनेट महदूद हो गया। फिर वो जो नेशनल असेंबली में फाटा के एमएनएज की एक तादाद थी वो इस्तीफा नहीं है, उनको खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा बना दिया गया। फिर एमपीएज वहां से हैं, तो ये इतना आसान चैप्टर नहीं है भाई। बहुत अरसे तक मैं, ठीक है आपकी बात भी यहाँ पे ठीक है, दलील आपकी समझ आती है, लेकिन उसमें एक आर्गूमेंट ये भी दिया जाता है, फिर मैं आता हूँ अपने सवाल के जाने कि जी इससे कबल पार्लियामान अधूरी थी, सेनेट अधूरी थी, कितना अर्सा अधूरी रही, सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट का फैसला था। तो बड़ी माजरत में ये अल्फाज का इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो फिर किसी ने क्या उखाड़ लिया? हाँ, सवाल तो ये क्या है। हुआ? हाँ, अब मेरा सवाल है, 90 दिन में इलेक्शन नहीं हुए, क्या हुआ? नहीं आइन तो मतलब को आसमान तो नहीं गिर पड़ता ना, आइन टूटे तो क्या होता है? बस ठीक है, तो बस डे टू डे मैनेजमेंट्स हैं, अरेंजमेंट्स हैं, वो की जा रही है। मेरा सवाल ये है
کہ انہوں نے ڈکلیئر کر دیا کہ میں اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے اور انہی کا ہی وزیر اعظم. ہاں بالکل. ان کو عمران خان صاحب کی جس طرح سے اسٹیٹمنٹ آ رہی ہیں بہت ساری باتیں عمران خان صاحب کو بھی جا کے بتائی جا رہی ہوں گی, اور جس طرح سے علی امین مسلسل آپریشنز کے معاملات پر, ان سے ملاقات کے معاملات پر, افغانستان کے ایشوز کے معاملات پر جو ڈائریکشنز اڈیالہ جیل سے آ رہی ہیں اس کو نظر انداز کر رہے ہیں. فار دا سیک آف آرگومنٹ ایک دن علیمہ خان یہ بیان لے کر آتی ہیں کہ علی امین گنڈا پور اب پاکستان تحریک انصاف کا وزیر اعلیٰ نہیں ہے, عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں, تو اس کے بعد سوال ہے کہ وہ برقرار رہیں گے یا اسٹیبلشمنٹ انہیں بچا پائے گی وہاں کی گراؤنڈ ریئلٹیز اور اس انفارمیشن کے مطابق. اگر عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا کہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ علی امین خان گنڈا پور اب چیف منسٹر نہیں ہیں, وہ ریزائن کریں, اور پھر وہ ریزائن نہیں کرتے تو تحریک انصاف کے ایم پی ایز تقریباً میجورٹی ایم پی ایز جو ہے نا عدم اعتماد لینے کی طرف جائیں گی. اب وہاں پر دیکھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کس طرح اس کو مینج کرتی ہے. لیکن ایک اور چیز اس کے اندر, وہ 22 اگر ان کے ساتھ ہیں تو پھر علی امین کی بات درست ہے. علی امین نہیں, پھر نہیں ہو سکے گی نا, کیونکہ مولانا فضل الرحمان کو ملا کے پھر اپوزیشن بنانی پڑے گی نا ان کی حکومت. لیکن میں ایک بات آپ کو یہاں پر یہ بتا رہا ہوں کہ وہ 22 اگر الگ ہو جاتے ہیں, علی امین انکلوڈنگ علی امین ان کے ساتھ مل جاتے ہیں, ان کا گروپ بھی مل جاتا ہے, پھر بھی سنگل لارجسٹ پارٹی نہیں, سنگل لارجسٹ ہوگی, لیکن پھر مولانا فضل الرحمان کی جماعت پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہوگی. نہیں تو وہ انہوں نے پہلے کہا ہے کہ اگر علی امین گنڈا پور کو ہٹا دیتے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو پھر مطلب یہ کہ یہ کچھ دنوں بعد, مہینے بعد, 2 مہینے بعد, 3 مہینے بعد ہو سکتا ہے خان صاحب کی طرف سے یہ انسٹرکشنز آ جائیں, لیکن خان صاحب نے یہ سارے کام نومبر سے پہلے کرنے ہیں. اچھا, نومبر سے پہلے کیوں کرنے ہیں جی؟ نومبر سے پہلے اس لیے کرنے ہیں کیونکہ نومبر کے بعد دسمبر ہے. نہیں, وہ اس لیے اور دسمبر میں عمران خان رہا ہو جائیں گے. نومبر 2024 یاد ہوگا آپ کو, 26 نومبر 2024 کو بڑا ثانیہ ہوا. اس سے پہلے عمران خان صاحب نے ایک تاریخ دی تھی 24 نومبر 2024 کی, کہ آپ لوگوں نے یہ فائنل کال وغیرہ یا اس طرح نام تھا. ہوا یہ تھا کہ 2022 24 نومبر کو اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی جناب فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی. تو اس وقت سرکلز کے اندر بحث چل رہی ہے, انٹرنل بھی ایکسٹرنل بھی, سیاسی حلقوں میں بھی اور ان ادارہ جاتی حلقوں کے اندر بھی, کہ جو آرمی ایکٹ, نیول ایکٹ اور ایئر فورس ایکٹ کے اندر ترامیم کی گئی تھی اور ان کی مدت 3 سے بڑھا کر 5 کی گئی تھی, کیا اس کا اطلاق 2022 کے نوٹیفیکیشن پہ اوپر ہوگا یا آگے والے کے اوپر ہوگا؟ بالکل ہوگا, قانون میں لکھا ہوا ہے. یہ قانونی بحث ہے اور قانون میں یہ سن تو لینا, یہ ایک بحث چل رہی ہے اور اس بحث کا خان صاحب نے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر لی ہے. اچھا, انہوں نے اٹیک کرنا ہے, سیاسی اٹیک کرنا ہے. پہلے عمران خان عوامی حلقوں سے آتے تھے, عوام کے ذریعے آتے تھے, روڈز بلاک کر دو, باہر نکل آؤ, لانگ مارچ کر دو. اب وہ کر رہے ہیں اس کا آغاز پارلیمانی حلقوں سے, کہ جو ایم این ایز, ایم پی ایز اور سینیٹرز ہیں یہ پہلے ایک ایک کر کے اپنے اختیارات ختم کریں. اب انہوں نے پیراڈائم شفٹ کر دیا, پہلے ٹاپ ٹو باٹم تھا یا باٹم ٹو ٹاپ تھا, اس کو انہوں نے شفٹ کر دیا کہ اب پارلیمنٹیرینز آئیں. ایم این ایز کو پہلے خان صاحب نے کہا کہ اپنی قائمہ کمیٹیوں سے ریزائن کریں, وہ ریزائن کر رہے ہیں. اب سینیٹرز کو کہہ دیا, اس کے بعد پنجاب اسمبلی اور پھر سندھ اسمبلی, اور اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ یہ علی امین کی طرف آخری سٹیپ خان صاحب لے جائیں اور ایک کیوس کی سچویشن پیدا کر دیں تاکہ پریشر بنایا جا سکے, سیاسی پریشر. آخر میں ایک چیز, وہ کیونکہ یہ پی ایم ایل این, مری پلان, تسلسل اور اس طرح کی خبریں گزشتہ روز, سر میری یہ ناقص رائے ہے, آپ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں, یہ ٹیلی ویژن کی خبروں کا پیٹ بھرنے کے لیے گیمکس ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اس امینڈمنٹ میں آپ دیکھیں انہوں نے واضح طور پر اس کا ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ دیا تھا, اس قانون کا ماضی سے اس کا اطلاق کیا تھا, اور وہ تو اس حد تک آپ کی یہ جو گفتگو ہے شاید یہ اس وقت بھی ان حلقوں میں ہوگی. انہوں نے کہا تھا کہ یہ تصور ہوگا کہ یہ ہمیشہ سے ہی پاکستان آرمی ایکٹ, نیول ایکٹ اور ایئر فورس ایکٹ کا حصہ رہی ہے یہ امینڈمنٹ, کہ مدت 5 سال تو یہ باقاعدہ ایک کلاز اس میں شامل کیا گیا تھا. تو بائی دا آپریشن آف لا 5 سال کا تو ٹینیور ہو چکا ہے, اور یہ مری, نواز شریف صاحب, انقلابی, ہر دوسرے چوتھے روز یہ گفتگو ہوتی رہے گی, اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے 2027 تک موجودہ فیلڈ مارشل ہیں. ہاں, اس کے بعد کیا ہوگا اس پہ ہم گفتگو کریں تو میرے صحیح ہے. یعنی یہ ایک نیڈلیس سی بات ہے, اس کی ضرورت, یہ ان کی رائے ہے. میں تو دیکھ رہا ہوں کہ اگلے 1.5-2 مہینے تک سچویشن جو ہے وہ بڑی سیاسی طور پر بڑی خوفناک صحیح ہے. لیٹس سی کہ کیسے اختیار کرنے والی ہے. کیسے باقی ملک صاحب کی اپنی مرضی ہے, سپریم کورٹ کے جج بھی یہی ہیں, ہائی کورٹ کے بھی چیف جسٹس یہی ہیں, آئینی بینچ کے بھی چیف جسٹس یہی ہیں, جج یہی ہیں, کیونکہ ہی از فرام ملتان. تو ملتان والے جو ملتان والے اس ٹائم چھائے ہوئے جی. میرے خیال میں آپ اجازت دیں تو آپ دونوں کنٹینیو کریں, میں احتجاجاً یہاں سے اٹھ کے چلا جاتا ہوں. نہیں, یہ آخر میں ہم نے صرف لائٹر نوٹ کے اوپر بات کی ہے, بھائی ہیں ہمارے.
चलें जी, आपका बहुत शुक्रिया दोनों का, और अपना फीडबैक से ज़रूर आगाह करें। पहले भी 3 पे जब हम आपके फीडबैक आता था तो वो हम प्रोग्राम में शामिल भी करते थे। कोई सवाल हो और वो भी आप अपने कमेंट्स में पूछ सकते हैं, और साथ साथ आपका जो फीडबैक है वो हम सब बताते भी रहेंगे। बहुत शुक्रिया। आज की इन दोनों मेहमानों की गुफ्तगू के ऊपर भी ज़रूर अपना कमेंट कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।